रहीम कश्मीर क्राउन देखने वाले सभी नाजरीन को ताहिर मुदीन का प्यार भरा सलाम। नाज़रीन किराम, इस वक्त हम मौजूद हैं शुमाली कश्मीर के ज़िला कुपवाड़ा के सड़ल हंदवाड़ा के अंदर। यहाँ से जो गेस्ट्स देख सकते हो जिनको यहाँ पर मदऊ किया गया था, चूँकि इससे पहले कि हम इनसे बात करें, यहाँ पर जो लोकल्स है जिस हवाले से लोगों ने यहाँ पर बहुत सारी शिकायतें की, इसके मतलब हम यहाँ से बात करने की इनसे। तो और इसके साथ साथ जो यहाँ पर गेस्ट आए हुए थे, बिलखुसूस जो यहाँ पर जो है चीफ एडिटर जो कश्मीर क्राउन के शाहिद इमरान साहब, वो भी यहाँ पर मौजूद थे, उनसे भी हम बात करें। तो फिलहाल सीधे हम जाएंगे ज़ूर साहब के बाद उनसे जानने की कोशिश करेंगे यहाँ पर जो लोगों ने आपके सामने कुछ जो मुतालबात रखे, क्या कहना चाहेंगे उस हवाले से। जी देखिए, सबसे पहले आपका बड़ा शुक्रिया क्योंकि आप बड़े दूर से आए, आज यहाँ पे मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी में आए, क्योंकि ये एक दीरीना मांग है। यहाँ पे जो हमारे यंगस्टर्स है इनकी बड़ी दीरीना मांग है, लेकिन अनफॉर्चुनेट ये है कि दिस लैंड इट परटेन्स टू फॉरेस्ट लैंड, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट। तो हमने बहुत बार उनको रिव्यू भी किया, लेकिन उनसे हमें कोई रिस्पॉन्स नहीं आया। अब जो है, अब जिस तरह मैंने उनको आज भी ये एश्योर किया कि इंशाअल्लाह रहमान आने वाले वक्त में हम डिप्टी कमिश्नर साहब को से मिलेंगे और उनसे एक रिप्रेजेंटेशन देंगे, ताकि हमारे यंगस्टर्स जो हैं वो ड्रग्स की तरफ इन्वॉल्व ना हैं और वो जिस तरह खेल कूद में अपनी तवज्जो दें, पढ़ाई की तरफ तवज्जो दें। तो उस हवाले से हम डिप्टी कमिश्नर से ये टेकअप करेंगे, और अगर डिप्टी कमिश्नर फेल होता है तो एग्जैक्टली हम LG साहब से अपॉइंटमेंट लेंगे और LG साहब की नोट्स में भी हम मिलाएंगे। शुक्रिया। तो नाज़रीन, हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं बात करने के लिए कश्मीर क्राउन के एडिटर इन चीफ जनाब शाहिद इमरान साहब। उनसे भी हम आज बात करेंगे, उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि जाहिद साहब किस तरह जो ये इवेंट्स हो रहे हैं वैली के अंदर, जो स्पोर्ट्स इवेंट्स हो रहे हैं, आपको बहुत जगहों पे मदऊ भी किया जाता है, तो किस अंदाज से आप इस चीज़ को देख सकते हो? कश्मीर के अंदर क्या इम्पैक्ट रहता है इस खेल का, जो कि यहाँ पर जो खराफात हैं, ड्रग्स है, जितने भी मामला हैं कश्मीर के अंदर, तो इसको आप किस अंदाज से देखते हैं? सबसे पहले जितने भी हमारे नाजरीन हमें देख रहे हैं दुनिया भर से और जम्मू कश्मीर से, मेरे साथ यहाँ पे DDC ज़ोहर साहब भी मौजूद हैं और खुर्शीद साहब भी, दोनों मेरे अजीज़ भाई हैं। ये भी आज इस इवेंट में मौजूद थे और हमें अपने नौजवानों की हौसला अफजाई करनी चाहिए। जिस तरह से खेल कूद, चूँकि यहाँ पे ये सीजनल खेल होता है, इसके बाद सर्दियों में शायद क्रिकेट या फुटबॉल के जो एक्टिविटीज़ है वो नहीं हो पा रहे हैं, लेकिन बहुत कुछ करने की ज़रूरत है। जिस तरह से हमारे DDC साहिबान यहाँ पे हैं, ग्राउंड्स को अच्छा बनाने की ज़रूरत है। जहाँ तक इस ग्राउंड का ताल्लुक़ है, सडल के ग्राउंड का, यहाँ पे जो कंसर्न्ड अथॉरिटीज़ है, LG साहब हैं या बाकी जो स्पोर्ट्स के रिलेटेड हमारी नुज़हत गुल जी हैं, उनसे भी मेरी रिक्वेस्ट है और इंशाल्लाह मैं ख़ुद भी कोशिश करूँगा कि नुज़हत जी से ये टेकअप करने की कि कम से कम अगर ये फॉरेस्ट लैंड है तो किसी न किसी तरह से फॉरेस्ट लैंड में भी हम कोई ना कोई रास्ता निकाल सकते हैं, ताकि हमारा जो यूथ एट लार्ज है उनको फ़ायदा मिले, वो खेल कूद के इस इवेंट में अपना भरपूर हिस्सा लें। तो मेरे ख़्याल में वक्त की ज़रूरत यही है कि अगर हमें अपने नौजवानों को बचाना है गलत कामों से, तो हमें उनको स्पोर्ट्स की तरफ राग़िब करना होगा। ये ज़िम्मेदारी है सरकार की भी, ये ज़िम्मेदारी है हमारे DDC जो डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के मेंबरान हैं, यहाँ पे ऑनरेबल मेंबरान हैं, उनकी भी ज़रूरत है, मीडिया की भी ज़रूरत है। हमें मिल जुल के शायद इस सोसाइटी को बनाना है। जब हम सारे लोग अपने नौजवान का ख्याल रखेंगे, तब जाके हम फिर इस हेको तम पत वदित कि ना ये नौजवाना गो गुमराह। गोड छे तमिस नौजवानस दुन अख प्लेटफॉर्म, गोड छे तमिस नौजवानस अख मैदान दुन। यिल्ल नस मैदान दुतुय, स्टेजो पिट कर जरा, चाहे सो गवर्नर सुन जरा आस, चाहे सो DC साहब या कंत साहब आस, तिहुन जरा आस या मेन जरा आस, गोड दित्यो अमिस नौजवानस दीतो गोड फैसिलिटीज, तम पत वनतो तुय कि नौजवान हसा गो गुमराह। वुनकस अगर सन नौजवान, अल्लाह ताला हमारे नौजवानों की हिफाजत करे, अल्लाह हमारे नौजवानों को सलामत रखे। हमें बहुत कुछ करने की ज़रूरत है। स्पोर्ट्स जो ग्राउंड या जितने भी हमारे पूरे जम्मू कश्मीर में इस वक्त खेल कूद के हवाले से मैदान हैं, उनको मज़ीद मुस्तहकम बनाने की ज़रूरत है, उनको मज़ीद जाज़ब नज़र बनाने की ज़रूरत है। सबसे बड़ी बात है कि अगर इंटरनेशनल मैच दिल्ली में होते हैं, हम क्या किसी से कम है? हमारा नौजवान देखिए कहाँ जाता है। यहाँ पे मैंने देखा आमिर लेफ्टी एक प्लेयर, शायद उसने 1 दर्जन अवार्ड ज़ूर साहब लिए, खुर्शीद साहब। और देखिए आमिर लेफ्टी, ये कुपवारा की शान है, ये इनको शान कुपवारा कहते हैं, मैं उनको शान कश्मीर कहूँगा। आमिर लेफ्टी जैसे प्लेयर्स हमारे पास हैं, हमें उन प्लेयर्स को आगे लेने की ज़रूरत है। जब दिल्ली से विराट कोहली जैसे प्लेयर निकल सकते हैं, मुंबई से बड़े बड़े प्लेयर निकल सकते हैं, क्या आमिर लेफ्टी नेशनल नहीं खेल सकता? क्या उसमें सलाहियत नहीं है?
یا یہاں پہ جتنے بھی پلیئرز ہیں ہمارے، میں نے بہت سارے پلیئرز دیکھے جن کا بہت زیادہ اچھا ہولڈ ہے گیم پہ. تو یہاں پر میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا چونکہ ویلی کے کھلاڑیوں کو پروموٹ کرنے کے حوالے سے جو سرکاری سطح پر کیا ذمہ داری عائد ہوتی ہیں ان کی، اور کیا ریکویسٹ کرنا چاہیں گے اس حوالے سے آپ؟ دیکھیے میری یہی ریکویسٹ ہے ایل جی صاحب سے کہ کم سے کم سپورٹس کی طرف دھیان دیا جائے. ہمارے میں ٹیلنٹ بہت زیادہ ہے. کرکٹ یہاں پہ میرے خیال میں کرکٹ دین اسلام کے بعد دوسرا ایک ایسا ہمارا جنون ہے کہ جس کو لوگ دے گو فار کرکٹ لائک اینی تھنگ. ہمارے لوگ یہاں پہ اتنے کرکٹ کے حوالے سے سیریس ہیں کہ لوگ دور دراز علاقوں میں کرکٹ کا میچ دیکھنے جاتے ہیں. تو ایل جی صاحب سے یہ ریکویسٹ ہے کہ ہمارے پلیئرز کی حوصلہ افزائی کی جائے. ہمارے ڈی ڈی سی یہاں پہ ظہور صاحب ہے، خورشید صاحب ہے، ان پہ بھی ذمہ داری ہے کہ یہ ایسے ایونٹس کو، ایسے پلیئرز کو چنیں. ظہور صاحب یا خورشید صاحب پہ بھی ذمہ داری ہے کہ ایسے پلیئرز کو چنا جائے. ان کی حوصلہ افزائی کے لیے آپ کپوارہ میں ایونٹس رکھیں. جیسے عامر لیپٹی ہے، ان کی شان میں اور ان کی تعظیم میں ایک بڑا ایونٹ رکھا جائے کپوارہ میں، سو دیٹ کہ عامر لیپٹی کو دنیا جانے. یہ عامر لیپٹی کی بات نہیں ہے، یہاں پہ نہ جانے کتنے عامر لیپٹیز ہوں گے کپوارہ میں، تو ان کو آگے لینے کی ضرورت ہے. سر بہت اچھی بات کی. یہاں پر چونکہ ہمارے ساتھ ڈی ڈی سی جو خورشید صاحب وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ ماور سے بلانگ کرتے ہیں. شاہد صاحب نے ایک اچھی بات یہاں پر رکھی ہے کہ ان کو بھی چاہیے کہ اس حوالے سے آگے آئے اور ان کو پروموٹ کرے، ان کو انکوریج کرے. تو ان سے ڈائریکٹ بات کریں گے کیا کہنا چاہیں گے اس حوالے سے جو شاہد صاحب نے آپ کے پاس سامنے ایک سجیشن رکھی ہے. اعوذ باللہ من الشیطان بسم اللہ الرحمن. پہلے جب سے میں نے شاہد صاحب کو یہاں پہ دیکھا تو مجھے انجینئر رشید صاحب یاد آ گئے کیونکہ یہ شاہد صاحب وہی جو کٹھن سوال پوچھتے تھے انجینئر رشید صاحب کو، لیکن وہ بھی دبنگ سٹائل سے اپنا جواب دیتے تھے. میں اپنے اس مادھیم کی آپ کے ذریعے اس ٹائم ایل جی صاحب سے یہ گزارش کرنا چاہوں. وہ انجینئر رشید صاحب تھے، وہ جب بھی میری کانسٹیچوئنسی لنگیٹ کانسٹیچوئنسی میں آج تک جو بھی بڑا ٹورنامنٹ ہوا وہ انجینئر رشید صاحب نے ہی کیا تھا. میں اس سے یہ مدبانہ گزارش کرتا ہوں کہ اس سے اگر ریلیز کیا جائے تو وہ بہتر ہوتا. ان یوتھوں کے لیے بھی وہ ایک ماڈل کے طور پر تھا. اب میری گزارش ان سے اگر وہ رہا ہو جاتی. اور باقی آپ کا جو کویشچن ہے کہ ہمیں آگے آنا چاہیے. پہلے یہاں پہ ہمارے ایک بھائی ہے جس نے یہ آرنیمنٹس اس نے یہ کیا تھا، یہ ٹورنامنٹ شیراز صاحب. تو میں اس کا بھی شکر گزار ہوں. اس نے یہاں یہ بارہمولہ سے ہے، بارہمولہ سے، تو آج اس نے یہاں پہ یہ ٹورنامنٹ کروائی تو اچھا کیا. مطلب اسی طرح ہم سبوں کو آنا، یہ نہیں کہ ہمیں ڈی ڈی سی کو، سبوں کو جتنے بھی ہیں. ہاں لیکن میں ایک یوتھ سے میری یہی گزارش کہ 5 وقت نماز پڑھو، وہی سب سے اچھا. جب آپ نماز پڑھو گے تو سب کچھ اچھا ہی ہوگا انشاءاللہ. کیونکہ جہاں پر بھی ہم جاتے کہ یہ جو اسلام ہے میں بول دوں وہ ہم نہیں کر پاتے ہیں. باقی انشاءاللہ سب ٹھیک ہوگا. عمران اس کا میں ہم شکر گزار کہ اتنے دور سے اس نے پہلے ہی بولا کہ کپوارہ کے لیے ہم حاضر ہوتے. لیکن سب سے کریڈٹ جو اس کو جاتا ہے، عمران صاحب کو جو کریڈٹ جاتا ہے وہ یہ ہے کہ جب بھی کوئی بیمار تھا پہلے تو اس کو پیسے نہیں ملتے. اس نے ایک راہ دکھائی. آج دیکھو اگر 10 منٹ میں کہیں پر کوئی بیمار ہوتا ہے تو اس کے اکاؤنٹ میں لاکھوں روپیہ آتے. وہ کس کے بدلو مجھے لگتا میں اس کو اپنا مطلب جے اینڈ کے کا ہیرو مانتا ہوں اس کو، کیونکہ اس نے یہ راہ ہمیں دکھائی. باقی انشاءاللہ پچھلے بار میں یہاں پہ آیا تھا کیونکہ یہ ظہور صاحب کی کانسٹیچوئنسی میں جو بولتا ہوں وہ سچ ہی بولتا ہوں، کیونکہ یہاں پہ کام ہو سکتا ہے اگر ظہور صاحب چاہے. یہ ظہور صاحب کی کانسٹیچوئنسی، باقی ان نے پچھلے بار جب میں یہاں پہ آیا تو انہوں نے ایک میٹ مانگا تو میں نے وہ اویلیبل ان کو دیا ہے. باقی شکریہ بات کریں. تو ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ اور ایک یوا اسی ویلی سے ہمارے ساتھ موجود ہے بات کرنے کے لیے جنہوں نے اس ٹورنامنٹ کو سپانس کیا ہے. تو ان سے بھی تھوڑی بہت گفتگو کریں گے کہ کیا کہنا چاہیں گے اس سب سے پہلے آپ کو سپانس کیا ہے اس کو، تو کیا کہنا چاہیں گے اس حوالے سے آپ؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پہلے میں ان سارے دوستوں سے بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے اس مقام پر لایا اور میں بہت خوش ہوں. اور اگر ہو سکے مجھے بھی کچھ مانگیں گے تو میں دینے کے لیے تیار ہوں، کیونکہ سپورٹ سے ہی ہمارے بچے آگے بڑھتے ہیں. اور خاص کر خورشید صاحب نے بھی بتایا، کیا نام ہے اس کا، ڈی ڈی سی صاحب سے، اس نے ظہور صاحب نے بھی بتایا کہ نماز کے لیے زیادہ توجہ دے. جب نماز پڑھیں گے، اسلام زندہ رکھیں گے تو آگے ہم جائیں گے. ہر گیم میں، ہر کسی کام میں ہم آگے جائیں گے. لیکن اسلام بھی یاد رکھنا ہے. اور باقی جو ڈرگس ہوتا ہے اس کے لیے پوری آواز اٹھانی ہے. ڈرگس ختم ہونا چاہیے، کیونکہ سپورٹ جو ہے، سپورٹس بہت اچھی چیز ہے، بہت